बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस मुबारक महफिल में तमाम मौजूद HYC के ज़िम्मेदारान, बुज़ुर्ग, नौजवान, मेरी माँ और बहनों को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहले मैं अल्लाह का मैं शुक्रगुजार हूँ और आप सभी का मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर इस महफिल में आए। हम सब जानते हैं कि इंतखाबात का वक्त चल रहा है, इलेक्शन का दौर चल रहा है। आपको आगाह करना चाहता हूँ, बेदार करना चाहता हूँ कि इलेक्शंस आते हैं तो हमारी तरक्की के लिए आते हैं, ना कि हम जिसको वोट डालते हैं उनकी तरक्की हो। हम हमेशा वोट डालते हैं ये सोच समझकर कि हमारी आने वाली नस्लों का कुछ बेहतर होगा, हमारी आने वाली नस्लों का कुछ बेहतर होगा, कुछ भला होगा। मगर ना जाने ये कौन सी बीमारी है जो हर हमेशा इलेक्शंस आता है तो मुसलमानों से बहुत मोहब्बत हो जाती है। ये मोहब्बत ना जाने 5 साल कहाँ पर गुम जाती है। जैसा ही इलेक्शन आता है वो बीमारी यहाँ के हवाओं में लौट जाती है और हर वो लीडर मुसलमानों के पास आता है, टोपी पहनता है, खजूर खाता है और मुसलमानों की हमदर्दी जताकर मुसलमानों के वोट हासिल कर कर चले जाता है। और हम मुसलमान इतने रहमदिल होते हैं, कोई भी अगर हंसकर अगर बात कर ले, कोई भी अगर मुस्कुरा कर बात कर ले तो हम उसके लिए जान भी देने तैयार हो जाते हैं। मगर अफसोस की बात है कि मुसलमानों ने कभी अपने लिए नहीं सोचा। अगर मुसलमान अपने लिए सोचता तो यहाँ से कभी कांग्रेस कामयाब नहीं होती। अगर शायद मुसलमान अपने खुद के लिए सोच लेता तो यहाँ पर BRS भी कामयाब नहीं होती। मुसलमानों ने कभी कट्टरता नहीं दिखाई, कभी कट्टरता नहीं दिखाई। मुसलमानों ने हमेशा सेकुलरिज्म को जिंदा रखा, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, हर एक को एक ही नज़र से देखा और अपनी खिदमत को अंजाम दिया। मगर हम देखते हैं हमारे सफ़ों में ही कुछ ऐसे मीर सादिक, मीर जाफ़र की औलादे हैं जो हम हमेशा से इनके दरमियान में रहते हैं। खुला दुश्मन अच्छा है मगर ये छुपे हुए दुश्मन बहुत ख़तरनाक होते हैं और छुपे हुए दुश्मन आप ही के सफ़ों में हैं। मीर सादिक, मीर जाफ़र की औलादे जो गैरों के हाथों बिक जाते हैं और बिक कर पूरी कौम को बिकाने की पूरी ताकत लगा देते हैं। हम ये सोचते हैं कि हमारा भला हो रहा है, हमारी तरक्की हो रही है, मगर याद रखो वो कुरान की आयत भी है कि आपका कोई भाई होगा तो वो तुम्हारी कौम में से होगा। आपको गौर करना पड़ेगा, ना कि इस दुनिया में जो चल रहा है वो देखकर सही समझ सको। सुनने में ये आ रहा है कि हमने तो देखो 3 महीने हमको मिले जुबली हिल्स कॉन्स्टिट्यूंसी में, लगातार हमने खिदमत की, मगर हम कुछ लोगों तक पहुंच सके, कुछ लोगों तक नहीं पहुंच सके। जिन जिन लोगों तक हमने वहां पर गया, उनकी दहलीज तक हम पहुंचे, हमने खिदमत की। हमसे जो हो सका हमने खिदमत की, लगातार खिदमत की। इंशाअल्लाह इलेक्शन जीतो या हारो हमारी खिदमत जारी रहेगी। हम अल्लाह को राजी करने के लिए काम करते हैं, ना कि इलेक्शन जीतने के लिए। मगर हम 3 महीने से जो खिदमत कर रहे हैं, अच्छे अच्छों के पसीने छूट रहे हैं। आपको मैं बता दूं कि 3 महीनों से हम लगातार जो खिदमत कर रहे हैं, घर घर जाकर राशन दे रहे हैं, किसी का इलाज करा रहे हैं। मासूम बच्चे स्कूल को नहीं जा सकते क्योंकि उनकी माशी हालत कमज़ोर रहने की वजह से हम उनकी फ़ीस अदाई कर रहे हैं। और हमारी बहनें जो घर पर कारोबार करना चाहती है उनको कारोबार लगा कर दिया जा रहा है। तो ऐसे फलाई के काम, ये खिदमत के काम कोई लीडर नहीं करता, ये आपका खादिम करता है और आपका खादिम आपके सामने है जो खिदमत कर रहा है। मगर कुछ कांग्रेस के गरोड़ियों को, गुंडों को ये पसंद नहीं आ रहा। सुनने में आया
کہ یہاں پر بھی گڑبڑ کرنے کی کوشش کی، ان کو یہ بول رہا ہوں کھلے طور پر، اور میں الیکشن کمیشن سے بھی میں گزارش کر رہا ہوں، اگر ہمارے جلسوں میں اگر یہ کیڑے مکوڑے آ کر اگر کچھ گڑبڑ کرنے کی کوشش کریں گے تو ذمہ دار ہوگی یہاں کی پولیس، یہاں کی پولیس ذمہ دار ہوگی۔ اگر یہ لوگ ایکشن نہیں لیں گے تو ہم کو ایکشن لینا آتا ہے، ایکشن کا ری ایکشن دینا آتا ہے۔ چوڑیاں نہیں پہنے، چوڑیاں نہیں پہنے، سر پہ کفن باندھ کے نکلے، بڑے بڑے مگرمچھوں سے لڑکے آیا ہوں، کوئی جیل میرے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ان پالکڑوں کو بول رہا ہوں کھلے طور پر جو یہاں پر آ کر گڑبڑی کرنے کی کوشش کیے، اگر جو بھی انجام ہوگا وہ یہاں کی پولیس ذمہ دار ہوگی۔ اگر ان گنڈوں کو، ان روڈیوں کو اگر نہیں روکا گیا تو یہ سلمان ہے، مسلمان ہے، سر پہ کفن ہے، یاد رکھو ایکشن کا ری ایکشن بھی دینے آتا میرے کو۔ سلمان بھائی، سلمان بھائی، سلمان بھائی۔ سمجھ رہے ہوں گے بچے ہیں، بور بچے ہیں، سمجھ رہے ہوں گے، معصوم ہیں، سب معلوم ہے، ہر چیز دیکھ لیے، کورٹ دیکھ لیے، بیل دیکھ لیے، جیل دیکھ لیے، بڑے سانپوں کو بھی دیکھ لیے، سمجھ رہے ہوں گے نادان بچے ہیں، گھس کے نکل جاتے، وہ بھی دیکھو وقت آتا، مگر ایکشن کا ری ایکشن دینے پہ مجبور مت کرو۔ ہمارا کام ہے خدمت کا، قوم و ملت کے کام میں اگر رکاوٹ ڈالیں گے تو ہمارے لیے قوم سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، قوم سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ آج دیکھتے ہیں کیا حالت ہو گئے، کیا حالت ہو گئے، مسلمانوں کے اتنی بے بسی ہے، اتنی مجبوری ہے کہ مسلمان ایک دو گز زمین کے لیے غیروں کے سامنے بھیک مانگ رہا ہے۔ کتنی شرمندگی کی بات ہے، کتنی شرمندگی کی بات ہے۔ ارے وہ قوم جس کی ہزاروں کروڑوں کی ملکیت یہ بی آر ایس نے لوٹ لی، کبھی بی آر ایس نے دھوکہ دیا تو کبھی کانگریس نے دھوکہ دیا، مگر آج مسلمان یہی ان کی دہلیز پر کھڑا ہے، ارے ہم کو 2 گز زمین دے دو، ارے ہم کو 2 گز زمین دے دو۔ ارے بتاؤ کتنی مایوسی کی بات ہے، ارے کتنی بے بسی کی بات ہے۔ ارے جس کی ملکیت وقت کی ہزاروں کروڑوں کی ملکیت تھی تو کبھی کانگریس نے لوٹا تو کبھی بی آر ایس نے لوٹا، ارے مسلمانوں کو کیا ملا؟ ارے دھوکے کے علاوہ کچھ نہیں ملا۔ ارے آج ہم بیٹھے ہیں تنہا حالت میں ایک امید لگا کر کہ ہمارے لیے کوئی آئے گا، ہمارے لیے کوئی آواز بنے گا، ارے ہمارے لیے کوئی ہماری زبان بنے گا، مگر افسوس کی بات ہے، مگر افسوس کی بات ہے جب کبھی بھی الیکشن آتا تو تمہاری آواز کو، تمہارے جذبات کو، تمہارے تکلیفوں کو، تمہارے پریشانیوں کو سوٹ کیس لے کر بیچا جاتا ہے۔ کتنی افسوس کی بات ہے، آج ہم 2 گز زمین کے لیے تڑپ رہے ہیں۔ کیا ایسی حالات شہر حیدرآباد میں دیکھنے کو ہے؟ کیا یہ بہار اور یو پی ہے؟ بتاؤ، یہ شہر حیدرآباد نظاموں کا شہر جہاں پر دوسرے ریاستوں کے لوگ ہمارے بھائی یہاں پر آ کر محنت کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، ترقی کر رہے ہیں، ایسے شہر میں 1-2 گز زمین نصیب نہیں ہو رہی، مگر پھر بھی مسلمان ہے کہ ہم ان کے در تو کبھی ان کے در تو در بدر، یہ مسلمانوں کے حالات ہو گئے۔ مگر مسلمانوں نے کبھی ریڈی کو سی ایم بنایا تو کبھی یادو کو سی ایم بنایا، مگر ہماری طاقت کو ہم نے کبھی غور نہیں کیا۔ ہم دیکھتے ہیں، ایک چھوٹی مثال دیتا ہوں، اگر آپ کا کرائے کا گھر ہے، اگر آپ کا کرائے کا گھر ہے، آپ کو کیلا مارنے پر بھی پوچھنا پڑتا ہے مکاندار سے، پڑتا ہے نا؟ اگر ایک لائٹ لگانا ہے تو آپ کو مکاندار سے اجازت لینا ہوتا ہے، اگر آپ کو پینٹ ڈلوانا ہے تو مکاندار سے آپ کو اجازت لینا پڑے گا۔ ارے میرے بھائی، ہم نے یہ کیوں نہیں سوچا کہ اگر ہمارا ذاتی گھر ہوگا تو تم اس میں روشنی لگاؤ، اس میں پینٹ لگاؤ،
अच्छा घर बनाओ, अगर तुम्हारा जाति घर होगा तो तुमको किसी से इजाजत लेनी नहीं पड़ेगी। ये फर्क समझाना चाहता हूं। किराए के घर में आपको इजाजत लेना पड़ता है और जाति घर में आपको किसी की इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। यही कहना चाहता हूं, यही समझाना चाहता हूं। ये बीआरएस हो या कांग्रेस हो, उनके स्टेज से अगर रसूलुल्लाह की शान में जो गुस्ताखी हुई उसके लिए आवाज को बुलंद कर कर बता लो। मैं ये चैलेंज कहता हूं, क्योंकि उनके जबान में, उनके मुंह में जबान नहीं है। उनको जो कहा जाता है वही बोलते हैं। अरे ये एक आजाद उम्मीदवार है, आपकी जबान भी आजाद होनी चाहिए। किसी की इजाजत की हमको जरूरत नहीं है। मगर अफसोस की बात है कि हम इतना ताकत होने के बावजूद हम इनकी इजाजत, उनकी इजाजत, इनकी इजाजत, उनकी इजाजत। एक छोटी चीज मैं आपको समझाना चाहता हूं। एक मेरा नौजवान भाई नमाज में मुझे मुलाकात करता है। मैं बोराबंडे के एक मस्जिद में नमाज पढ़ रहा था तो एक नौजवान भाई से मुलाकात हुई। शुक्रिया अदा कर रहा था, आंखों में आंसू थे, रो रहा था। मैं पूछा, आप शुक्रिया अदा कर रहे हैं मगर आपके आंखों में आंसू है, क्या वजह होगी? तो उन्होंने बताया, सलमान भाई, आपने जो कब्रिस्तान का जो मुद्दा उठाया है, जिससे मुसलमान 15 सालों से मांग रहा है, मगर आज भी हमको हासिल नहीं हुआ। हमको कांग्रेस ने भी धोखा दिया, बीआरएस ने भी धोखा दिया, वादों के अलावा कुछ नहीं किया। मगर आपने जो कब्रिस्तान के लिए जो आवाज बुलंद की वो तारीफ काबिल है। आपकी आवाज से बड़ी बड़ी हुकूमतें मजबूर हो गई। 2-2 कब्रिस्तान 24 घंटे में ऐलानात हो गए। मैं बोला बहुत अच्छी बात है, शुक्रिया, मगर तुम रो रहे क्यों? तो बोला, मैं पढ़ाई कर रहा था बाहर, मेरी माँ का इंतकाल हो गया, मैं मजबूरन मुझे आना पड़ा मेरे जो वालदा के इंतकाल में। मगर जब मैं कब्रिस्तान का जब हाल देखा, वहां के ऐसे हालात थे सलमान भाई, मैं बयान नहीं कर सकता। मैं रो रहा हूं, मेरा दिल तड़प रहा है। मेरी माँ को मैंने ऐसे कब्रिस्तान में तदफीन किया जहां पर खबर खोदी जाती थी। खबर खोदी गई तो नीचे से नाले का पानी पचर रहा है, नीचे से नाले का पानी पचर रहा है। मैं खुद नहीं खड़ सकता था, मैं खुद मेरी नाक बंद कर लिया। ऐसे गंदे नाले के पानी में मैं मेरी माँ को हाथों से मैंने तदफीन की। ऐसे जो माँ मुझे मेरे पेट में रखकर 9 महीने वो माँ ने मुझे पाला, वो माँ ने मुझे अच्छी तरबियत दी, वो माँ ने जिंदगी गुजार दी, मैं जिंदगी कुर्बान कर दी। मगर वो माँ को मैं क्या दे सका? मैं क्या दे सका? दुनिया में इतना मसरूफ हो गया, दुनिया में इतना मसरूफ हो गया, कमाने के लिए विदेश चले गया, बाहर चले गया। मगर मैंने कभी हमारे मोहल्ले के हालचाल नहीं जानने की कोशिश की। मैंने ये कोशिश नहीं की कि मरने के बाद कहाँ जहाँ पर जाना है, मरने के बाद किधर लेकर जाया जाएगा, मैंने कभी गौर व फिक्र नहीं की। मगर आज मजबूर था, मगर आज मैं खुश हूं कि एक मुजाहिद तो आया है आवाज उठाने के लिए। वो कब्रिस्तान जहां पर मरने के बाद हम सबको जाना है। दिल पर हाथ रखकर बोलो, अगर वो आपकी माँ होती, अगर आपके वालिद होते, तो क्या दिल गवारा करता और गंदे नाले के पानी में दफनाने के लिए? जोर से बोलना, सुनना ना दुश्मना भी, सुना मैं दुश्मना भी है सुनने। दिल गवारा करता, जोर से दिल गवारा करता। अरे माँ बाप है ना, आज हमारे बच्चे छोटे हैं, आज हमारे बच्चे छोटे हैं, हो सकता कल यही बच्चे बड़े हो जाए और हमको जब इंतकाल हमारा हो जाए तो यही बच्चे हमको गंदे नाले के पानी में लेके जाकर तफसीम कर दे। क्या ऐसे हालात हो सकते ना? तो बताओ, ऐसे हालातों से हम गुजर रहे हैं। छोटी चीज मैं आपको समझाना चाहता हूं। रहमत नगर का कब्रिस्तान, रहमत नगर का कब्रिस्तान जहां पर किसी का अगर इंतकाल हो जाता है, 18 बस्तियों का एक कब्रिस्तान है। इंतकाल हो जाता है तो जनाजा लाते हैं, डोला लाते हैं
اور کچھ دور تک لے کر جایا جاتا ہے جنازے کو کندھوں کے اوپر. پھر وہاں سے ایک گاڑی لائی جاتی ہے, ڈی سی ایم ہو یا کچھ اور, تو وہ گاڑی میں وہ ڈولے کو رکھ کر لے کر جایا جاتا ہے. اور وہ گاڑی کا کرایہ کتنا ہوتا؟ 10 سے 12,000, 6,000, 8,000 مختصر سا جو ہے نا ایک کرایہ ہوتا ہے. مسلمانوں کو پہلے تو تکلیف, وہاں پر قبرستان میں جگہ نہیں ہے, پھر لے کر جانے کے لیے جو کرایہ لگ رہا 10 سے 12,000, تو وہ بھی ایک تکلیف. یہ تکلیف کو سمجھنے والا کوئی نہیں تھا آپ کے بیچ میں. ہاں, جب ہم یہاں پر آئے 3 مہینوں کا وقت ملا تو ہم نے یہاں پر جنازے کو لے کر جانے کے لیے ہم نے گاڑی کا انتظام کیا فری آف کاسٹ. تو یہ کام کرنے والا ہونا نا کسی کے گھر میں اگر انتقال ہو جاتا, گاڑی منگانے کے لیے 10 سے 12,000 روپے دینا پڑتا. اگر غریب کے جیب میں اگر 10 سے 12,000 روپے اگر بچ جائے تو کتنی ہمت ملتی اس کو, اگر بچ جائے. اب 10 سے 12,000 روپے بہت زیادہ رقم ہے ہم کو جو ہے ہمارے مظلوموں کو, مگر یہ چھوٹی چیز 75 سالوں میں نہیں کر سکے. یہ جتنے حکومتیں آئی ایک چھوٹی گاڑی کے لیے نہیں دے سکے. ہم کو 3 مہینے کا حساب پوچھ رہے, ہم کو 3 مہینوں کا حساب پوچھ رہے. تو میں کیا بولا, ہمارے پاس بلیک کمانڈوز ہے. تو پریشان ہو گئے, اللہ یہ بلیک کمانڈوز کیا ہے. تو میں بولا میری عزت دار میری ماں اور بہنوں سے جا کے پوچھ لو. بولا کیا بولا, بولتے ہی پیسے نے چھوٹ گئے, کیونکہ آپ لوگوں سے مقابلہ کسی کا نہیں ہے, سب پست ہو جاتے. 75 سالوں میں کچھ نہیں کر سکے. ایک گاڑی جو قبرستان تک لے کر جائے وہ ڈولا, وہ گاڑی کی فکر نہیں کر نہ گاڑی کا انتظام کر سکے. جو ہم کو 3 مہینے کا حساب پوچھ رہے کہ ہم کو نہیں ملا تم کو ملا, ہم کو نہیں ملا تم کو نہیں ملا. تو ایسے چیزاں ہمارے بیچ میں ہو رہے ہیں. اب کلور, میں اب کلور پہ آتا ہوں. ڈبل بیڈ روم فلیٹس دے کر ہم کو کہاں پر لے کے جا کے چھوڑ دیے, جنگل میں. کہاں لے کے گئے, جنگل میں. نہ وہاں کوئی ہاسپٹل ہے, نہ وہاں پر کوئی اسکول ہے, نہ وہاں کوئی سہولت ہے. اس کو وہ نام دیا, میں کیا نام دیا وہ کلور کو, زندوں کا قبرستان. زندہ ہے مگر کچھ نہیں کر سک رہے. کیا ہے, زندوں کا قبرستان. بس قبرستان میں چھوڑ دیے لے کر جا کے. میں یہاں پر کچھ چہرے دیکھ رہا ہوں کلور کے, یہ میں کچھ چہرے یہاں پر پہچان لیا کلور کے ہے نا. پریشانی ہے, وہاں بھی ہے دیکھو کلور میں, وہاں بھی ہے. میں پہچانتا ہوں, میری نظر بہت تیز ہے, پہچان لیتا ہوں میں. اب ایک واقعہ سناتا ہوں کلور کا, سنو. بہت افسوس ہے. ایک 5 سال کی بچی کلور میں یہاں کی جو ہے نا لے کر جا کے وہاں پر رکھ دیے ماں باپ کے ساتھ. وہ بچی کا انتقال ہو جاتا. وجہ کیا ہے انتقال ہونے کی, وقت پہ ایمبولینس نہیں ملی. کیا ہوا, وقت پہ ایمبولینس نہیں ملی وہاں پر. اس کے بعد میں پھر افسوسناک کہانی سنو آپ. وہ 5 سال کی بچی کا انتقال تو ہو گیا, ایمبولینس نہیں ملی. پھر وہ بچی کو قبرستان لے کر جانے کی کوشش کی تو وہاں پر جگہ نہیں ملی. کتنی افسوس کی بات ہے. زندہ ہے تو سکون میں نہیں ہے, مرنے کے بعد بھی سکون نہیں ہے. تو مسلمانوں کا یہ حال ہے. اور ہم ہیں تو کبھی ان کے در, ان کے در, تو کبھی اپنا تو ادھر بنا لو نا. بنائیں گے نا, ضرور زور سے بولنا, آواز رہنا دم میں. اللہ بھی خوش ہونا. واقعی میرے جو ہے نا میرے قوم کے ماں بہنیں بھائی چاہ رہے ہیں تبدیلی آنے کے لیے. فرشتے بھی آمین بولتے. ہو سکتا یہ آپ کا جو مجاہد آپ کا بھائی جا کے وہ اسمبلی میں ایسی آواز اٹھائے گا, اچھے کے پسینے چھوٹ جاتے. پھر انشاءاللہ
میں عالم دین کی بہت عزت کرتا ہوں. میں عالم دین کو, ہمارے مفتی حضرات کو میں میرے سر کا تاج سمجھتا ہوں, اور یہ چیز میں دل سے بول رہا ہوں. مگر اگر دوسری طرف اگر ہمارے ہی اگر عالم دین اگر مفتی حضرات اگر سیاست دانوں کے ساتھ بیٹھ کر اگر حق بیان نہیں کریں گے تو ہو سکتا ہے اللہ بھی ناراض ہو جائے اور قوم و ملت کا بھی نقصان ہو جائے. سمجھ گئے نا؟ سمجھ گئے. ٹارچ کھولو, پورے ٹارچ کھولو. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. ٹھہر جاؤ آ گیا. آ جاؤ بھائی. ہلو, اس لیے بولتے نہیں آ رہا بھائی. کیسا تھا آواز نکلتے ہی؟ اس کو بولتے چنگاری. ارے چنگاری کو آگ میں تبدیل کر دو جی. اس کے بتاتا ہوں کانگریس بی آر ایس کی ایسی بیٹنگ اس کے بعد بتاتا ہوں ان کو بچانے ہمارے بھی آدمی آتے ان سے بھی مقابلہ انشاءاللہ. کیونکہ ہم قوم و ملت میں نو کمپرومائز, جیسا کھانے میں کمپرومائز نہیں کرتے نا اپن کرتے, کھانے میں نہیں کرتے. اب میں موٹے ٹیبل میں نہیں بولنا چاہ رہا. اگر آپ لوگ اگر کوئی آواز بلند کرے تو پورے عزم کے ساتھ طاقت کے ساتھ بولنا. ارے ہم مسلمان ہیں اور ہماری تاریخ تم نہیں جانتے. ارے ہم ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل سٹار کے لوریاں سن کے بڑے نہیں ہوئے, کربلا کے واقعہ سن کے بڑے ہوئے. ہماری ماں یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ لوریاں سنائیں, ارے کربلا کے واقعہ سن کے بڑے ہوئے. اللہ کے فضل و کرم سے اور کربلا کے واقعات سننے والے مجاہد ہوتے ہیں, اور ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل سٹار کے لوریاں سننے والے ممی ڈیڈی ہوتے ہیں. وقت کتنا ہے بھائی؟ وقت کتنا ہے؟ کتنے منٹ؟ میں نہیں بول رہا ہوں, میں پوچھا, میں بولا نہیں, میں پوچھا. تو اس کو غلط مطلب میں نہیں لینا. میں بولنے والے اور تھے, میں پوچھا ٹائم کتنا باقی ہے, پوچھا نا, خالی بولا تو نہیں. میں اس کو سیاست بولتے, سمجھے؟ تو اب یہ بچے کو بچہ مت سمجھو. بور بچہ ہوں, گھس کے نکل جاتا ہوں, پھر بول رہا ہوں جو آئے تھے ادھر اگلی بار پھر جاتے نہیں واپس, وہ پلاننگ کر کے رکھتا ہوں. سمجھ رہے ہوں گے. ارے وہ گئی حکومت اس سے بھی مقابلہ کیا, اب جو ہے حکومت اس سے بھی مقابلہ کر رہا ہوں. الحمدللہ حق کھانے والا انسان ہوں, تمہارے ایسا حرام کا کھانے والا نہیں ہوں, اس لیے مقابلہ کر رہا ہوں. تم جیسے چور بٹے بازوں کو
अच्छी जबान का मुकाबला करने आता और करता हूं इंशाअल्लाह। जुबली हिल्स की सरजमी किसी के बाप की जागीर नहीं है। जितना तुम्हारा हक है उतना ही हमारा भी हक है। तुम समझ रहे होंगे बाप की जागीर है, यहीं पर पैदा हुए हम, यहीं पर बड़े हुए हम। मैं आता हूं हमारे आलिम दीन हजरात के ऊपर बहुत इज्जत करता हूं, हमारे मुफ्ती हजरात की इज्जत करता हूं, हमारे वो सरों का ताज है। मगर अगर हमारे आली दीन हमारे मुफ्ती हजरात अगर सियासतदानों के साथ बैठकर अगर हक बयान नहीं करेंगे तो अल्लाह भी नाराज होगा, कौम व मिल्लत का भी नुकसान होगा। हमारे नक्शबंदी साहब पर आता हूं, उनके घर पर केटीआर जाता है और वहां पर हमारे नक्शबंदी साहब तायद करते हैं केटीआर की कि मुसलमानों आओ बीआरएस की तायद कर दो। अगर नक्शबंदी साहब अगर आप केटीआर से अगर पूछ लेते कि हमारी 8 मस्जिदों की शहादत के जिम्मेदार कौन थे तो यह पूरा मुसलमान आपकी तायद करता था, करता थे ना। अगर जो 8 मस्जिदें जो हमारी शहीद हुई, शहीद करने वाला कौन था, उसके जिम्मेदार कौन थे, अगर आप पूछ लेते तो हम मुसलमान आपकी इज्जत और बढ़ जाती थी। सलमान तेरी जुर्रत को, सलमान तेरी जुर्रत को, सलमान भाई आगे बढ़ो। अगर आप 12% रिजर्वेशन के ऊपर भी अगर बात कर लेते तो हमारे दिलों में आपके लिए इज्जत बढ़ जाती थी। अलेर एनकाउंटर में हमारे 5 नौजवानों के सीनों में गोलियां मार दी गई। फेक एनकाउंटर में मर्दे मुजाहिदों को मार दिया गया। यही बीआरएस की हुकूमत में अगर आप सवाल कर लेते कि इन 5 जो नौजवान जो शहीद हुए आपकी हुकूमत में, इसके जिम्मेदार कौन थे, तो हमारे दिलों में आपके लिए इज्जत बढ़ जाती। मगर आपने बस खुले तौर पे ऐलान कर दिया, आओ मुसलमानों केटीआर को वोट दो। क्यों देना वोट और 8 मस्जिदें तोड़ने? क्यों तो देना वोट और हमारे 5 जो है नौजवानों को शहीद करने? अफसोस की बात है, अफसोस का मुकाम है। दिल रोता है और आंखों में आंसू आ जाते हैं जब हमारे आलिम दीन अगर मुफ्ती अगर ऐसे जो है ना सियासतदानों के साथ बैठकर हक नहीं बयान करेंगे तो कौन करेगा। मैं छोटी चीज बोलकर मैं ये खिताब को खत्म करता हूं। हम जो जी रहे हैं हमारे आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर हमने अपनी जिंदगी गुजारी और वही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर हम देखकर गैरों की मदद भी करते हैं, उन्हीं की सुन्नत रसूल पे हम चलते हैं। आज हम मुसलमान हैं तो हमारे रसूलुल्लाह की वजह से है। मगर वो रसूलुल्लाह की शान में अगर कोई गुस्ताखी करेगा तो क्या आप बर्दाश्त कर सकते हैं? नहीं कर सकते ना। जोर से बोलना, रसूलुल्लाह की बात हो रही, रसूलुल्लाह की बात हो रही। मैं तो सुअर को सुअर बोला, कुत्ते को कुत्ता बोला तो मेरे पे एफआईआर हो गया। तो बताने की बात ये लोग समझते हैं एक कागज का टुकड़ा हमको डरा रहा है। ऐसे 1000 एफआईआर्स, ऐसे 1000 कागज के टुकड़े मेरी जूती पे। मैं ज्यादा वक्त भी नहीं है, मैं आप लोगों से एक अपील करता हूं कि आने वाले इंतखाबात में सब लोग हिस्सा लो और मुत्तहिदा तौर पर इत्तेहाद को मजबूत करो और ये बता दो कि हम में इत्तेहाद आज भी जिंदा है। हम किसी के दर पे नहीं जाने वाले, ना इनके दर पे जाने वाले, ना उनके दर पे जाने वाले। जीत और हार अल्लाह के हाथ में है। इंशाअल्लाह कोशिश करना आपके हाथ में है। मैं उम्मीद करता हूं कि जुड़ाओ।